अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं उम्मीद करती हूँ आप ठीक होंगे, खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको ढेरों खुशियाँ दे। तो यहाँ पर जी आज जो है ना मैं अपनी बहुत ही पुराने दिन की जो वीडियो है आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तकरीबन ये ना 15 दिन पुरानी वीडियो है जो मैं आपके साथ आज शेयर करूँगी। तो मेरा थंबनेल आप लोगों ने देख ही लिया होगा। इतने दिन मेरे वीडियोस बनाने की रीज़न ये थी कि मेरा भाई जो है उसकी डेथ हो गई थी, जिसकी वजह से मैं वीडियोस बना नहीं पा रही थी। तो ये वो वीडियो है जिस दिन मेरे भाई की डेथ हुई थी और मैं जो है ना नॉर्मली रूटीन के अपने घर के काम कर रही थी, अपना ब्रेकफास्ट बना रही थी, लंच बना रही थी। और मुझे नहीं पता था कि मैं ये नॉर्मली जो है ना अपने घर के जो काम कर रही हूँ। एक इंसान जो होता है ना वो जैसे नॉर्मली हम अपने घर की रूटीन शेयर करते हैं, नॉर्मली घर के काम करते हैं, नाश्ता बनाते हैं, खाना बनाते हैं, अल्लाह को याद करते हैं, आम जो हम काम करते हैं। लेकिन हमें ये नहीं पता होता कि हम जैसे अपने काम कर रहे हैं तो हमारे दिलों में यही होता है कि हमारे जैसे भाई हैं वो काम पे गए हैं या बाबा काम पे गए हैं, या यही चीज़ें होती हैं घर में। तो इंसान को ये नहीं पता होता कि हम ये काम कर रहे हैं, हम अपनी नॉर्मली लाइफ के काम कर रहे हैं। तो हमारे बहन भाई या हमारे अज़ीज़ हो, जो भी हमारे अज़ीज़ है वो किस हाल में या कहाँ से। और तो मैं अपने घर में काम काज कर रही थी तो सडनली मुझे पता चला। तो इंसान के ऊपर ना बड़ी एक अजीब सी कैफियत होती है जब अचानक से उसको किसी हादसे के बारे में पता चले, किसी के जब हम किसी के सुनते हैं ना कि किसी की डेथ हो गई है तो हम उसका जो है ना गम जो है हम वो बर्दाश्त नहीं कर पाते। वो हमारे दिल पे इतना एक बोझ की तरह रहता है कि किसी की डेथ हो गई है, या तो काफ़ी देर जो है ना हम वो परेशानी की हालत में ही रहते हैं कि इस तरह हो गया किसी के साथ। हम बड़ी सिंपैथी उनके साथ जो है ना वो करते हैं। तो सोचें कि हम किसी के साथ इतनी सिंपैथी करते हैं तो जब हमारे अपने प्यारे चले जाते हैं तो हमारे दिल के ऊपर क्या गुजरती होगी। तो वो लम्हे हम किस तरीके के साथ गुजारते हैं ये सिर्फ वो इंसान जानता है जिसके ऊपर बीतती है, जिसके ऊपर गुजरती है। किसी की प्रॉब्लम हम देखते हैं ना, वो प्रॉब्लम हमें वक्ती तौर पे हम उनको बड़ा अपने सर पे सवार करते हैं कि ये किसी की मतलब किसी के साथ ऐसी ट्रेजेडी हो गई है, मसला मसाइल हो गया है। तो बस जैसे थोड़ा बहुत टाइम गुजरता है ना, घंटा 2 घंटे, 1 दिन 2 दिन, तो हम उसको चीज़ को भूल जाते हैं। लेकिन जब इंसान का कोई अपना जाता है ना तो वो कभी भी उसको भूल नहीं पाता। उसको हर लम्हे में उसकी याद आती है, हर चीज़ में उसकी याद आती है। जो जो उसने साथ टाइम स्पेंड किया होता है वो हर चीज़ की याद आती है। बहन भाई एक ऐसी चीज़ होते हैं वो जो सारी ज़िंदगी ना भूलते नहीं हैं। बहन भाई का इतना प्यार, इतना प्यारा एक रिश्ता है ना कि किसी बहन के भाई को कोई ज़रा सी प्रॉब्लम भी आ जाए ना, कोई ज़रा सी तकलीफ़ भी हो, तो वो इतना परेशान होती है कि मेरे भाई को ये चीज़ हो गई है, या मेरे भाई को बुखार तक भी हो तो इतना परेशानी बहन जो होती है ना वो लेती है। तो सोचें जब भाई दुनिया से ही चला जाए तो वो कितनी परेशानी लेती होगी या कितनी परेशान रहती होगी। ये तो सिर्फ अल्लाह जानता है या वो फिर बहन जानती है कि उसके दिल पे क्या गुज़र रही होती है। तो मेरी ना सब लोगों से यही सिर्फ रिक्वेस्ट है, जो लोग भी मेरी वीडियोस देखें ना, अगर आप अपने बहन भाइयों के साथ नाराज़ हैं या कोई आपके लाइफ में कोई प्रॉब्लम्स चल रही हैं या आपके रिलेटिव्स में या आपने कोई इश्यूज़ हैं, तो प्लीज़ उसको ना सॉल्व आउट करें। उसको मतलब अपने बहन भाइयों के साथ नाराज़ बिल्कुल भी ना रहें। मैं बहुत से लोगों को देखा है वो इतने इतने दिन जो है ना, इतने इतने महीने सालों है ना अपने बहन भाइयों से नाराज़ रहते हैं। तो यकीन करें कि बहन भाई का रिश्ता बहुत खूबसूरत रिश्ता है अगर कोई इसको समझे तो। ये एक ऐसा रिश्ता है ना जो इसका कोई जो है ना अल्टरनेट रिश्ता है ही नहीं है। वो कहते हैं ना कि खून के रिश्ते, खून के यही जो होते हैं ना बहन भाई, खून के रिश्ते होते हैं। इनको कोई भी प्रॉब्लम होए तो इतनी अज़ियत होती है, इतनी तकलीफ़ आती है इंसान को कि हम जब किसी के साथ नाराज़ भी हो ना तो भी हम कहते हैं कि हमारे बहन भाई को कुछ ना हो, उसको कोई भी तकलीफ़ ना आए, उसकी सारी तकलीफ़ें जो है ना हमें आ जाए। मतलब बहन भाई का रिश्ता एक इतना प्यारा और ख़ूबसूरत रिश्ता है।
تو جو لوگ بھی اپنے بہن بھائیوں سے ناراض ہیں تو خوددارہ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ ساری ناراضگیاں ختم کر دیں. انسان کی لائف جو ہے نا بہت چھوٹی سی ہے. انسان کو پتہ نہیں ہوتا کہ ہم نے جو ہے نا کب اللہ پاک کے پاس چلے جانا ہے, اللہ کو پیارے ہو جانا ہے. تو یہ اکڑ, یہ کس بات کی. ہمارے فرنیچرز پہ ڈسٹ پڑ جائے نا تو ہم کہتے ہیں کہ یہ مٹی پڑ گئی ہے اس کے اوپر, اس کو صاف کریں. تو ہم اتنا نہیں جانتے کہ ہم نے اس مٹی تلے ہی جانا ہے, مٹی کے نیچے ہی ہم نے جانا ہے. تو یہ چیزیں ہم کبھی بھی غور نہیں کرتے. اگر ہم جیسے گھر میں نارملی کام کر رہے ہوتے ہیں یا کچھ بھی کر رہے ہوتے ہیں, اپنی ایک لائف میں بزی ہوتے ہیں, تو اگر سوچیں کہ سڈنلی آپ کو سننے کو یہ ملے کہ آپ کے پیارے جو ہیں یا آپ کا بڑا ہی پیارا رشتہ دنیا سے چلا جائے یا چلا گیا ہے, تو وہ اذیت جو ہوتی ہے نا وہ بڑی ہی مشکل انسان جو ہے نا اس کو برداشت کرتا ہے, وہ برداشت نہیں ہوتی. سم ٹائم ایسے ہوتا ہے نا جیسے ہمیں کوئی چوٹ لگ جاتی, وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جو ہوتی ہے نا اللہ پاک جو ہے نا انسان کو صبر دے دیتا ہے. وہ سب کچھ ہی کرتا ہے, نارملی روٹین کے کام بھی کرتا ہے, کھاتے بھی ہیں پیتے بھی ہیں, ڈریسنگ بھی کرتا ہے, کپڑے بھی, شاپنگ, ہر چیز انسان کرتا ہے. وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے نا انسان کے زخم جب بھر جاتے ہیں تو وہ سب کچھ کرنا سٹارٹ کر دیتا ہے. یہ نہیں ہوتا. اللہ پاک نے جو ہے نا وقت کو رفتار اسی لیے دی ہے کہ اگر وقت تھم جائے, رک جائے, جیسے ہمارا کوئی اپنا چلا جائے, ہمارا کوئی پیارا چلا جائے, تو وقت رک جائے گا تو کبھی ہم اٹھ ہی نہیں سکیں گے. ہم تو کبھی اٹھ ہی نہ سکیں, اس غم سے نکل ہی نہ سکیں. تو اللہ پاک نے وقت کو رفتار اسی لیے تو دی ہے کہ آپ ہماری لائف میں جو بھی ہوتا ہے وہ سب کچھ پیچھے چھوٹتا جاتا ہے اور وقت تیزی سے چلتا جاتا ہے. تو اسی لیے وقت کو رفتار ہے کہ انسان جو ہے نا اپنے غموں سے, اپنی پرابلم سے باہر آئے اور اپنے آنے والے جو ہے نا اپنی زندگی جو ہے نا گزارے. سیم ٹائم ایسے ہوتا ہے نا ہمیں بھول جاتے ہیں ہمارے رشتے جو ہوتے ہیں, شروع میں ہمیں بہت یاد آتے ہیں, ہم سے وہ تکلیف برداشت نہیں ہوتی, پھر اللہ پاک ہمیں صبر دیتا ہے, پھر آہستہ آہستہ اللہ پاک ہمارے دلوں پہ جو زخم آئے ہوتے ہیں ان کو مرہم لگاتا ہے, ہمیں مطلب صبر آ جاتا ہے. پھر وہ جو ہوتا ہے نا وقت گزری جاتا ہے, پھر دنوں میں ہم ان کو یاد کرتے ہیں, پھر ہفتوں میں, پھر مہینوں میں, پھر سالوں میں. لیکن یہ ہے کہ بہن بھائی کا رشتہ ایسا ہے کہ کبھی بھی ہم ان کو بھولتے نہیں ہیں. ایک ماں باپ کا رشتہ ایسا ہے کہ جن کو ہم بھول نہیں سکتے, بہن بھائی کا رشتہ جن کو بھول نہیں سکتے. یہ بڑے ہی پیارے رشتے اللہ پاک نے بنائے ہیں. تو جب ہمیں کوئی چوٹ لگتی ہے نا, کوئی چوٹ لگ گئی, وہ زخم بھرنے میں آہستہ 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 زخم ہمارا بھر جاتا ہے, وہ بالکل ٹھیک بھی ہو جاتا ہے, ہم اپنی نارمل لائف کی طرف بھی آ جاتے ہیں. لیکن کبھی کوئی اسی جگہ پہ ہٹ کر دے یا کوئی ہمارا ہی اپنی چیز جو ہے نا وہ لگ جائے, یا تو وہ درد جو ہوتی ہے نا وہ دوبارہ سے ابھر آتی ہے. تو ایسے ہی اپنوں کی درد ہوتی ہے جب کوئی دنیا سے چلا جاتا ہے, جیسے کوئی رمضان آتا ہے, کوئی شب برات آتی ہے, کوئی تہوار آتا ہے, کوئی فنکشن, کوئی شادی, تو وہ اپنے جو ہوتے ہیں نا وہ ہمارے جو پیارے ہوتے ہیں وہ ہمیں بہت یاد آتے ہیں. پھر ہم ان کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کو, جو انہوں نے ہمارے ساتھ ٹائم گزارا ہوتا ہے, جو ہمارے ساتھ وقت جو انہوں نے اسپینڈ کیا ہوتا ہے, ہم ان چیزوں کو یاد کرتے ہیں. تو بڑی پیاری پیاری سی چیزیں ہوتی ہیں بہن بھائیوں کے درمیان, جو مذاق کیا جاتا ہے, جو فن کیا جاتا ہے. بہن بھائی جو ایک دوسرے کے ساتھ شکایتیں لگاتے ہیں, ایک دوسرے مطلب کہ جیسے ایک بہن بھائی ہے نا, دونوں بات کر رہے ہیں, دوسرے بھائی کی شکایت لگانی, مذاق کرنا, یہ ساری چیزیں نا انسان ان چیزوں کو یاد کرتا ہے. پتہ کیا بات ہے, جب انسان کوئی اس دنیا سے چلا جاتا ہے نا, ہم اس انسان کو تو روتے ہیں لیکن ہم اس کے سکھوں کو بھی روتے ہیں. جو سکھ ان لوگوں نے ہمیں دیے ہوتے ہیں نا, ہم ان کو روتے ہیں. انسان کو کوئی بھی اتنا نہیں روتا کہ انسان کو روئے, نہیں. جو انہوں نے ہمارے ساتھ اچھا ٹائم اسپینڈ کیا ہوتا ہے نا, اس چیز کو انسان روتا ہے. تو میری آپ لوگوں سے یہی ریکویسٹ ہے, اگر آپ کے کوئی بھی بہن بھائی جو ہے نا وہ آپ سے ناراض ہیں, آپ ان لوگوں سے ناراض ہیں, تو آپ ان سے صلح کر لیں. اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ کبھی بھی ناراض نہ رہیں, کیونکہ انسان کے جانے کا وقت بالکل بھی نہیں پتہ کہ کب اس نے دنیا سے چلے جانا ہے. تو بعد میں پچھتاوے کے علاوہ انسان کے پاس کچھ بھی نہیں رہتا. تو اس لیے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے, آپ کے بہن بھائی ناراض ہیں, آپ ان سے بات کریں, ان کو گلے لگائیں, ان سے سارے گلے شکوے جو ہے نا وہ ختم کر دیں. تو بہن بھائی دوبارہ زندگی میں نہیں ملتے, ماں باپ دوبارہ زندگی میں نہیں ملتے. میں نے اپنے بھائی کو کھویا ہے, میں وہ تکلیف جانتی ہوں, جس تکلیف سے میں گزر رہی ہوں, میں تکلیف بہت اچھے طریقے کے ساتھ جانتی ہوں.
हर चीज़ पे मैं उसको मिस करती हूँ, उसकी हर चीज़ को मिस करती हूँ, उससे जुड़ी हर याद को मिस करती हूँ। वो साथ गुजारा टाइम जो है ना वो बहुत याद आता है, वो साथ जो मज़े मज़े की बातें की होती हैं वो भी बहुत याद आती हैं। बहन भाई जो होते हैं ना वो कभी भी दोबारा नहीं मिलते। जब इंसान ये सोचता है ना कि हमारा भाई जो चला गया, जब मैं ये सोचती हूँ ना मेरा भाई दुनिया से चला गया, वो कभी भी हमारे साथ नहीं बैठेगा, वो कभी भी हमारे साथ मजाक नहीं करेगा, वो कभी भी हमारे साथ बातें नहीं करेगा। यकीन करें दिल इतना कटता है ना कि वो जो चीज़ें हम बयान नहीं कर पाते कर सकते। तो यही जो है ना इंसान की अच्छाई यही है कि वो अपने बहन भाइयों के साथ सुलह करे, प्यार मोहब्बत से रहे। अगर आज का आपको मेरी वीडियोज़ अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, और अपने प्यारों से अगर आप नाराज़ हैं तो उनके साथ सुलह कर लें। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।